एक दरवेश से मेरी मुलाकात हुई तो वो बड़े भोले भाले थे, उनके बच्चे भी भोले भाले थे। तो मैंने सारे ख़ानदान में सब भोले भाले लोग देखे, तो मैंने उनसे कहा कि ये क्या माजरा है। तो कहने लगे हमारे दादाजी ने दुआ की थी कि या अल्लाह मेरे बच्चे चालाक ना हों, ये शातिर ना हों, तेजियां ना करनी आती, ये भोले हों, दरवेश हों, सादा हों। औलादे शऊर तेज तराक हो जाए ना, चालाक शातिर हो जाए, तो वो तो माँ बाप को भी रोज़ कोई ना कोई कहानी ही सुनाते हैं। वो तो अपने दाएं बाएं भी कोई ना कोई नया किस्सा ही बयान करते हैं। अक्लमंद बने, शऊर वाला उन्हें बनाएं, उन्हें अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाएं। यानी शऊर चालाक आदमी तो हलाल हराम की परवाह नहीं करता, बस वो देखता है मैंने पार्टी को काबू कैसे करना है। लेकिन अक्लमंद वो होता है जो देखे कि ये मेरे लिए जायज़ है कि नाजायज़ है, मेहनत से काम करे, शऊर से काम करे, लेकिन लुक़मा हराम कभी अपने घर दाखिल ना होने दे। ये शऊर है, ये बुलंदी है। यानी शऊर ये है कि उसे पता चले कि ये हक मेरा है, ये मेरे भाई का है, ये हक मेरा है, ये मेरे मुलाजिम का है, ये हक मेरा है, ये मेरे पड़ोसी का। ये शऊर है। और चालाकी क्या है कि वो तेजी दिखाए और सबका माल हड़प करके अपने घर ले आए और किसी को पता भी ना चलना दे। ये चालाकी है। चालाक न बने, बाशऊर बने, फहम वाले बने। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद किताब नाजिल की, तो 300 के लगभग आयात कुरान पाक में ऐसी हैं जिनका ज़्यादा मुताला है, वो ज़्यादा जमा कर लेंगे। 300 के करीब आयात ऐसी हैं जिसमें अल्लाह ताला ने अक्ल और शऊर की तरफ बढ़ने का हुक्म दिया है। फरमाया अक्ल वालों गौर करो, तुम देखते नहीं ज़मीन व आसमान में इख्तलाफ है, रात और दिन आते जाते हैं, इसमें गौर करो, इसमें निशानियां हैं। पर उनके लिए जो अक्ल रखते हैं, जो शऊरी बुलंदी रखते हैं, तेज़ी नहीं, चालाकी नहीं, शातिरपन नहीं। अबू जाल जो था ना, वो बेवकूफ़ आदमी नहीं था। दूर दराज से लोग उसके पास अपने मुकदमात का फैसला कराने आते थे। चालाक आदमी था, इतनी ज़बरदस्त बात करता था, इतनी अच्छी बातें सुनाता था कि लोग लोटपोट होते थे, घंटों बैठ के लोग उसकी बात सुनते थे। लेकिन शातिर था, अक्लमंद नहीं था। अगर अक्लमंद होता तो उसे नज़र आ जाता कि वो देखो आफताब नबुव्वत चमक रहा है, वो ग़ुलाम हो जाता रसूल पाक का। लेकिन वो चालाक था, चालाकियाँ करता रहा, तेजियाँ दिखाता रहा। उसने इस तरतीब से इस्लाम की मुखालिफत की। आप देखें ना, जिस रात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने का इरादा इन जालिमों ने किया है, तो बड़ी प्लानिंग की। हर कबीले से एक एक बंदा लेके आओ, हर कबीले से, और उसके हाथ में तलवार थमाओ। जब हर कबीले का बंदा होगा तो अगर माज़अल्लाह हुजूर को शहीद करने में कामयाब हो गए तो किसी एक कबीले पर इल्ज़ाम भी नहीं आएगा और बनु हाशिम किसी एक कबीले का मुकाबला भी नहीं कर सकेंगे। इस चालाकी से, ये कबील लोगों की समझ में बातें नहीं आती थी, पर चालाक थे। इस चालाकी से ये दीन की मुखालफत करते थे, ये तेज़ी दिखा के मुखालफत करते थे, और जनाब सिद्दीक़ अकबर दिफा की कोशिशें करते थे। वो शऊर के साथ, फहम के साथ उन्होंने भी अंदाज इख्तियार किया ना। इन्होंने चालाकी की कि हर कबीले से एक एक बंदा, वो तो अल्लाह की हिकमत थी कि सरकार ने एक मुट्ठी में पकड़ के मट्टी फेंकी तो इनकी आंखों के आगे अल्लाह तबारक व तआला ने पर्दे डाल दिए। लेकिन इसके मुकाबले में हज़रत सिद्दीक़ अकबर फ़हम व फ़िरासत का, शऊर का वो मुज़ाहरा कर रहे हैं। वो कैसा बंदोबस्त करते हैं, कहते हैं अपने ग़ुलाम से कि 2 ऊँटनियाँ मोटी ताज़ी, उनको तुमने ले के गार के उस जानिब आ जाना है। अपने ग़ुलाम से कहते हैं कि तुमने इन ऊँटनियों को वहाँ पहुँचाना है। बेटे से कहते हैं सारा दिन काम काज के सिलसिले में इधर उधर जाना और काफिरों की बातें सुन के पहुँचाना कि नया मंसूबा क्या बना रहे हैं। अपनी बेटी से कहते हैं पुत्र खाना पका के, कल का बासी नहीं ताज़ा पका के, और फिर उसको तैयार करके, और बेटा दिन के उजाले में नहीं रात के अंधेरे में आना। अब यहाँ इकबाल बोले, इकबाल कहने लगे जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, इश्क भी एक अकल देता है। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, तो खुलते हैं गुलामों पर असरार शहनशाही। फिर वो गुलामों को बादशाह बना देता है। तो कहा रात को वहाँ खाना पहुँचाना, ये इनका शऊरी फैसला है। और रास्ते में हजरत सिद्दीक़ अकबर भी शऊर का मुजाहरा करते हुए हुजूर को लेके जा रहे हैं।
انہوں نے بھی پلاننگ کی، منصوبہ بندی کی، پر چالاکی سے حضرت صدیق اکبر بھی اپنا شعور استعمال کر رہے ہیں۔ رستے میں ایک شخص ملتا ہے جناب صدیق اکبر کو، یہ شعور ہے، یہ فہم ہے، یہ فراست ہے۔ ایک شخص رستے میں ملتا ہے۔ عرب کے اندر ایک رواج تھا کہ کبھی کبھی نا کوئی ہادی ساتھ لے لیا جاتا تھا۔ ہادی اس کو کہتے تھے جو رستہ دکھاتا تھا آگے آگے، وہ کوئی تھوڑا بہت نذرانہ لیتے تھے، رقم لیتے تھے، رستہ دکھاتے تھے۔ چونکہ رستہ بتانا بڑی دور دور تک آبادی نہیں ہوتی تھی تو پوچھیں گے کس سے اگر بھول گئے تو ایک شخص ساتھ رکھ لیا جاتا تھا۔ رستے میں ایک شخص ملا جو مدینہ شریف سے جا رہا تھا مکہ مکرمہ۔ حضرت صدیق اکبر کو وہ جانتا تھا، نبی پاک علیہ السلام کا بظاہر آشنا نہیں تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق سے پوچھتا ہے یہ کون ہے؟ اب حضرت صدیق اکبر کا شعور دیکھو، وہاں شعور اسلام کی مخالفت میں چالاکی استعمال ہو رہی، یہاں شعور دفاعی اسلام میں استعمال ہو رہا ہے۔ یہ فہم ہے، یہ عقل ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً سوچنے لگے، فرمانے لگے اگر حضور کا نام بتا دیا یہ تو جاتے ہی فوراً ان کو بتائے گا کہ میں نے نبی پاک کو جاتے دیکھا ہے۔ وہ کہنے لگے کون ہے؟ آپ سوچ میں پڑ گئے یہ کون ہے؟ تو حضرت صدیق اکبر نظریں جھکا کے، ہاتھ باندھ کے حضور کی طرف چہرہ موڑ کے کہنے لگے یہ میرے ہادی ہیں، یہ مجھے رستہ دکھاتے ہیں۔ اب وہ کچے مزاج کا تھا نا، وہ سمجھا مکے سے مدینے کا رستہ دکھاتے ہیں۔ حضرت صدیق اکبر بتا رہے تھے یہ مجھے جنت کا رستہ دکھاتے ہیں، رب کی معرفت کا رستہ دکھاتے ہیں۔ یہ بھی شعور ہے جب عشق سکھاتا ہے، آداب خود آگاہی، پھر کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی۔ عطار ہو، رومی ہو، رازی ہو، غزالی ہو، کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ و سحرگاہی۔ عزیز بھائی، آپ اپنا شعور اگر صحیح جگہ استعمال کریں تو فہم بن جائے گا، فراست بن جائے گا، فائدہ مند ہو جائے گا۔ لیکن نہیں، چالاکی کی طرف لوگ بڑھنے لگے، پتے پھینکنے لگے، کہانیاں سنانے لگے۔ کون سا ایشو ہے جس کو آج اٹھایا جائے؟ کون سی بات ہے جس کا پراپوگنڈا کر کے اپنے آپ کو مشہور کیا جائے؟ کیا ہے جو سوسائٹی میں پھینکی جائے بات تو لوگ توجہ کریں گے ہماری سیاسی جماعت کی طرف؟ کیا اس طرح کا ماحول بنایا جائے، کس طرح کر کے پیچ و تاب کیا جائے، کس طرح کر کے لوگ توڑے جائیں، کس طرح بنائے جائیں؟ نہیں، اس طرح لوگ کمزور ہو جاتے ہیں، اس طرح شعور نہیں رہتا قوموں کے پاس۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عبد القیس کا وفد آیا تھا، تو جو عبد القیس ان کا سردار تھا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں جب وہ حاضر ہوئے، لاؤبالی فیصلے نہ کریں، فیصلے زندگی میں سوچ کے کریں۔ آپ کسی بھی چیز کے سربراہ ہیں، آپ مسجد کے صدر ہیں یا قبیلے والے آپ سے فیصلہ کراتے ہیں، یا آپ کسی جماعت کو لیڈ کرتے ہیں، یا خاندان والے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، یا کوئی آدمی آپ کو دینی تعارف سے پہچانتا ہے، تو فہم کے ساتھ، دانائی کے ساتھ، حکمت کے ساتھ آپ اس کو لے کے چلیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وفد عبد القیس کے سربراہ سے کہا تھا کہ تمہارے اندر دو خصلتیں ہیں، دو عادتیں تمہارے اندر ایسی ہیں جنہیں اللہ بڑا ہی پسند کرتا ہے۔ یا رسول اللہ کون کون سی؟ فرمایا ایک تو تم عقل والے ہو، اور دوسرا بردبار و حلم والے ہو۔ تم جذباتی فیصلے نہیں کرتے، تمہارے اندر بردباری ہے، ٹھہراؤ ہے۔ یہ دو باتیں، تمہاری سمجھداری اور تمہارا ٹھہراؤ، یہ اللہ کو بڑا ہی پسند ہے۔ بڑی جذباتی باتیں لوگ کرتے ہیں، بڑا گھروں کے اندر ماحول خوفناک ہو جاتا ہے، قبیلوں میں ماحول خوفناک ہو جاتا ہے، جماعتوں میں خوفناک ہو جاتا ہے۔ بڑے شعور کے ساتھ مسلمان کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو مسلمانوں نے فتح یابی حاصل کی ہے نا بڑی ساری جگہوں پہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو کامیابیاں دیں۔ مسلمان اپنی تعداد کی قلت کے باوجود، اسلحے کی قلت کے باوجود بڑی جگہوں پہ کامیاب رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بڑا سارا نوازا۔ تو اس کے اندر بھی قرآن مجید کی سورہ انفال جب ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں ارشاد فرمایا کہ مسلمان 100 ہوتا ہے اور وہ صبر کرتا ہے تو وہ 200 کا مقابلہ کرتا ہے، 1000 ہوتا ہے وہ صبر کرتا ہے اور مقابلہ 2000 کا کرتا ہے مسلمان۔ کیوں بھلا؟ اس لیے کہ سورہ انفال میں رب فرماتے ہیں کافر وہ قوم ہے کہ قوم اللہ یعقلون، وہ قوم تو ہیں پر ان کے پاس عقل کوئی نہیں، وہ چڑھ دوڑتے ہیں کہ مار دیں گے، مر جائیں گے، آج انہیں ختم کر کے رہیں گے،
وہ شعور کے ساتھ میدان میں نہیں آتے. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے لوگوں کو لے کے جاتے تھے حضور انہیں سمجھاتے تھے, صف بندی کرتے تھے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک طریقہ بتاتے تھے کہ جھنڈا تمہارے ہاتھ میں رہے گا, اگر یہ آدمی شہید ہو جائے تو جھنڈا بھائی مدد اللہ کی ہے, لیکن حکمت کے تقاضے سارے پورے کیے جائیں, وہ سارے کام کیے جائیں جو وقت کے تقاضوں کی ضرورت کے مطابق ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتایا کرتے تھے کہ تم نے اس درے پہ ڈیوٹی کرنی ہے, کوئی نیچے نہ اترے جب تک ہم نہ کہیں, تم یہاں کھڑے رہو. ایک آدمی کو پیچھے رکھتے تھے, تم نے اسکارف لے کے بالکل پیچھے آنا ہے. اگر کسی کا سامان گر جائے, کوئی اونٹ پیچھے رہ جائے, کوئی مسئلہ ہو جائے, تمہیں پتا ہو. شعور کے ساتھ, بالیدگی کے ساتھ بیٹھ کر, عقل کے ساتھ, فہم کے ساتھ. ہمارے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں, بڑی بڑی جذباتی باتیں بتاتے ہیں, اس طرح بھی کر دیں, اس طرح بھی کر لیں. آپ لوگوں کو یہ بھی بتائیں, بڑے بڑے رکے آتے ہیں, بڑی بڑی باتیں سخت لوگ کرنے کا کہتے ہیں, ایسی کی تیسی کر دیں آپ. تو ہمیں پتہ ہے, چلیں تھوڑا سا کتاب و سنت اپنی نظر سے صحیح, تھوڑے علم سے صحیح, پر ہمیں بھی تھوڑا سا پتہ ہے. تو میں بہت سارے دوستوں کو کہا کرتا ہوں کہ او بھائی چلو ٹھیک ہے, سخت بات نہیں کرتے, جلال میں نہیں آتے, پر اس کا یہ مطلب تو نہیں نا کہ ہمیں پتہ نہیں کسی بات کا. وہ بعض سیاسی لوگ آتے ہیں تو آ کے کہتے ہیں جناب حضرت یہ ہو گیا, فلانے نے یہ کر دیا, فلانے نے یہ کر دیا. تو کئی دفعہ ان پر ہنسی آتی ہے کہ ہمیں سمجھانے آئے ہو, ہمیں سمجھانے آئے ہو. او پائی اٹ سٹ تے پکھڑا کوار گندا لسی اور بھی بوٹیاں جاننے آ. بات نہ کریں تو بات الگ ہے, اخلاق اجازت نہیں دیتا, بہت ساری باتوں کا جواب دیا نہیں جا سکتا. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں سامنے والا بیوقوف ہے, آپ جو کہیں گے وہ قبول کر لے گا؟ اپنی زندگی میں کبھی بھی جذباتی ہو کر فوراً فیصلہ نہ کریں. کبھی زندگی کے اندر تھوڑا سا چیزوں کو ٹھنڈا کریں, شعور پیدا کریں, آپ فہم پیدا کریں. آپ کوئی ایسا کام کریں جس میں آپ محسوس کریں کہ یہ فیصلہ عقل والا ہے. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھولے بھالے لوگوں سے بھی پیار کرتے. حضور کے پاس ایک دیوانی بی بی آئی, دیوانی. اس کے علاقے والے کہتے تھے کہ اس کا تو ذہنی توازن ٹھیک نہیں, لیکن اس نے کہا یا رسول اللہ میری بات سنیں, تو حضور نے اس کی بھی بات سنی. نبی پاک پیار کرتے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک اور بات بھی ارشاد فرمائی ہے جو صحیح مسلم میں موجود ہے, سنن ابو داؤد شریف میں موجود ہے. حضور جب نماز کی صفیں بناتے نا تو فرماتے میرے قریب قریب وہ لوگ کھڑے ہوا کرو جو عقل مند ہو, جو شعور والے لوگ ہو وہ میرے قریب قریب رہا کرو, باشعور لوگ. اور پھر فرمایا جو ان سے زیادہ شعور رکھتے ہیں وہ تھوڑے پیچھے, جو ان سے کم شعور رکھتے ہیں وہ اس سے پیچھے, جو اس سے کم شعور رکھتے میرے قریب شعور والے لوگ ہوں. یعنی محبوب سب کے نبی ہیں, لیکن حضور اپنے قریب ان لوگوں کو بٹھاتے جن کا فہم مضبوط ہوتا. اسی لیے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے وہ بندہ دنیا میں کبھی نہیں ٹوٹتا جس کے مشیر اچھے ہوں. ہمارے آج کل مشیر نہیں ہوتے, ہمارے خوش آمدی ہوتے ہیں, ہمارے وہ ہوتے ہیں جو ہمیں بلے بلے کہیں, ہمارے وہ ہوتے ہیں جو ہمیں کہیں کیا بات ہے, سبزہ سارا ہی سبز ہے باہر. اور ہم اتنی طاقت نہیں رکھتے کہ ہم تصویر کا دوسرا رخ بھی دیکھیں. تو اللہ کے رسول نے شعور کو سپورٹ کیا, عقل کو سپورٹ کیا, فہم و فراست کو سپورٹ کیا. فرمایا میرے قریب قریب. دیکھیں نا علماء نے ایک معنی یہ بھی اس کا بیان کیا ہے کہ جب کوئی باشعور آدمی قریب ہوتا ہے تو نماز میں کبھی لقمہ دینا پڑ جاتا ہے, کبھی بتانا پڑ جاتا ہے, کبھی کسی وقت امام کا وضو ٹوٹتا ہے اسے پیچھے جانا پڑ جاتا ہے. تو باشعور لوگ ہوں گے جب قریب تو حالات اور ہوں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باشعور لوگوں کو قریب رکھتے, شعور کی بات آگے پھیلاتے. میں بڑے عرصے سے یہ بات کر رہا ہوں, آج پھر کرتا ہوں. دینی ماحول کے اندر باشعور لوگوں کی بڑی ضرورت ہے, بصیرت افروز لوگوں کی بڑی ضرورت ہے, جن کے حافظے قوی ہوں ان کی بڑی ضرورت ہے. اکثر ایسا ہوا کہ ایسے لوگوں کو لا کر دیا گیا, ایسے لوگ بٹھائے گئے جو شعوری طور پر بالکل ناپختہ تھے. لیکن ہر آدمی ہر جگہ پہنچ نہیں سکتا, کچھ لوگ کند ذہن ہوتے ہیں, کوئی کام بھی نہیں کر پاتے. تو زبردستی جبر کرنا, کسے مولوی بنانا ہے, اسے مولوی بنانا ہے, اسے حافظ ہی بنانا ہے, بھائی وہ بیچارہ نہیں اتنا شعور رکھتا. آپ کوئی ذہین فتین لوگ لے کے آئیں,
बाशऊर लोग लेके आए जो सोसाइटी में कुछ समझ बूझ रखने की सलाहियत रखते हो। वो जब दीन को पढ़ेंगे और दीन को आगे फैलाएंगे तो कुछ तकाजे समझ कर आगे फैलाएंगे। आप देखिए मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा का शऊर कितना बुलंद था। हज़रत ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़िम्मे लगाया हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कुरान पाक को जमा करना। फरमाया आप सहाबा किराम से लेके जिनके पास थोड़ा थोड़ा कुरान पाक है आप जमा करें, आप ला के उसे जमा करें। और वजह उसकी यह है कि एक तो आप नबी पाक के दौर में भी कुरान पाक की वही लिखते थे, और दूसरी बात यह है कि आप जवान भी हैं और अक्लमंद भी हैं, लिहाजा आपसे हम नफ़ा लेना चाहते हैं। बाकायदा लफ्ज़ के हज़रत सिद्दीक़ अकबर कि चूंकि बाशऊर आदमी हैं, फ़हम वाले हैं, लिहाजा आपसे ये काम लेना है। मैं शिकवा नहीं करता, लेकिन मैं को जिम्मेदारी से कहता हूं, मैं कायल नहीं हूं बच्चों को डंडे मार के पढ़ाया जाए। डंडे मार के जब आप पढ़ाते हैं तो आप खौफ के साए में तालीम दे रहे हैं, आपसे लोग डर रहे हैं, घबरा कर तालीम दी जा रही। वो क्या उससे सीखेगा जिसने खौफ के आलम में सबक याद किया। बच्चा उस्ताद सामने के सामने खड़ा है तो वो थर थर कांप रहा है, उसे जो याद है बेचारे को वो भी भूल गए हैं। और ये काम मदरसों से ज़्यादा स्कूलों में होता है, स्कूलों में ज़्यादा होता है। लायक लोगों को, बाशऊर बच्चे को आपको पता चल जाता है आपका बच्चा शऊर वाला है, फिर आप उसकी मुनासिब काउंसलिंग करें, उसे आप मुनासिब तरीके से उसको समझाएं, उसको आप थोड़ा सा मेंटली तौर पर तैयार करें, उसकी निगरानी करें, कहाँ आता है कहाँ जाता है। फिर आप जब किसी इदारे में दाखिल कराएं तो फिर बाकायदा उसकी रिपोर्ट लें, पता करें। हफ्तों सालों बीत जाते हैं, कोई पूछने ही नहीं आता हमारा बच्चा क्या पढ़ रहा है, तो बच्चा फिर मनमानी करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आली मर्तबत में हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु को उनकी जब वालदा लेके आई ना, तो उन्होंने आके नबी पाक अलैहिस्सलाम से कहा था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी हमारा बेटा अनस है, हम इसे आपका खादिम बनाने आए हैं। हुजूर इसमें दो खूबियां हैं, एक तो जवान है और दूसरा हुजूर बड़ी समझ बूझ रखने वाला है, ये बाशऊर है, आपकी खिदमत करेगा। खिदमत के लिए भी बच्चा दिया, खिदमत के लिए। हजरत अनस बिन मालिक हुजूर की खिदमत करते रहे, ड्यूटी करते थे। वो नबी पाक के घर में छोटे थे, काम काज करते थे, हुजूर किसी को बुलाने भेज देते, अज़वाज मुताहरात कोई काम कर देती। फरमाते मैं आया तो था खिदमत करने, लेकिन बाशऊर था, फहम वाला था, काम भी करता रहता और मदीने वाले की हदीसें भी याद करता रहता। सैकड़ों हदीसों का खजाना हजरत अनस बिन मालिक ने उम्मत को दिया है। वो काम करते थे लेकिन बाशऊर थे ना, तो अपने शऊर की बुलंदी की बुनियाद पर काम करते करते उन्होंने दीन सीख लिया और सीख कर उम्मत को इतना बड़ा खजाना दिया। लेकिन अगर आप जाहिल आदमी ले आए, वो झड्ड आदमी ले आए जिसका ज़हन बिल्कुल बंद है, उसको आप ला के बिठा दें तो सनद कई दफ़ा मिल ही जाती है। आला हज़रत बरेलवी से किसी ने कहा था आलिम के लिए सनद ज़रूरी है, फरमाया नहीं, आलिम के लिए इल्म ज़रूरी है। फरमाने लगे सनद याफ्ता तो जाहिल भी कई देखे। तो बाशऊर बने अपनी ज़िंदगी में, इल्म के साथ, बुर्दबारी के साथ, मामला फहमी के साथ अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़े। जज्बाती फैसले ना करें, जल्दी से इमोशनल ना हो जाएं। कोई शख्स आपको किसी जगह आके फटाफट गड़बड़ करने की कोशिश करे तो बड़ी जल्दी उस बंदे के बहकावे में ना आए। कोई किसी के बारे में खबर ब्रेक करे तो फटाफट उस खबर का शिकार ना हो। कोई सियासी आदमी आपको सब्ज़ बाग दिखाना शुरू करे तो थोड़ा सा शऊर हो आपके अंदर, थोड़ा सा फहम हो। आप ज़रा इन नारों को देखो तो सही, आपको कौन सा नारा दिया जा रहा है। मैं हमेशा ये कहता हूँ दोस्तों से कि आप हमेशा से उन्हीं नारों पर आप वोट देते जा रहे हैं, उन्हीं चीज़ों पर आप वोट देते जा रहे हैं, उन्हीं बातों पर। ज़माना कहाँ चला गया, दौर कॉलेज, यूनिवर्सिटी, साइंस, टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, दुनिया कहाँ निकल गई। और आज भी आपको कहा जाता है कि मुझे वोट दो, मैं सड़क पक्की करा दूंगा। आप कम से कम इतना तो कहें कि यार हम इस गली के अंदर 20 घर रहते हैं तो हम थोड़े थोड़े पैसे डाल के गली खुद पक्की करा देंगे। आप हमें कानून की बालादस्ती जो है वो मुआशरे के अंदर पक्की करके दें। आप हमें ये बताएं कि यूनिवर्सिटियां कितनी बनाई, आप हमें ये बताएं कि अस्पतालों में निज़ाम किस तरह का है।
सेहत और तालीम में मेयार हमारा क्या है? अभी तक वही मामला, यानी मैंने यहां तक देखा है, आपने नाराज नहीं होना, यहां तक देखा है कि मैं कब्रिस्तान के लिए जगह ले देता हूं, मुझे वोट दे दो। छोड़ दो यार ये काम। अगर हमें जीने के लिए जगह मिलेगी तो मर जाने के बाद के लिए भी मिलेगी। इससे थोड़ा बाहर उठ के सोचो, क्या किन चक्करों में हम पड़ गए। अपनी जिंदगी बालीदगी वाली, पुख्तगी वाली बनाएं। आप जब शौरी तौर पर पुख्ता हो जाएंगे, फिर अल्लाह ताला आपसे बेहतर फैसले कराएगा, फिर आप आगे बढ़ेंगे। आप और मैं, हमारी आने वाली नस्ल तेज तो हो रही है, बाशऊर नहीं हो रही। उनके अंदर पैसे कमाने की मशीन बनने का जज्बा तो है, लेकिन तामीर शख्सियत का कोई कमाल नहीं। लोग गर्जमंद तो बहुत ज्यादा हैं, दर्दमंद नहीं। लोगों की तबीयतों के अंदर अपना घर पक्का करने का तो शऊर है, लेकिन जहन पक्का करने का शऊर नहीं। उसका नुकसान ये हो रहा है कि बड़ी बड़ी कोठियों से नफसियाती मरीज निकल रहे हैं। बड़े बड़े मालदार लोग ऐसे हैं कि जिनके पास चूंकि सारा दिन झूठ बोल के गुजारा है, सारा दिन शो करने का शौक है, सारा कुछ दिखाने का शौक है, उनके पास सारा कुछ तो मौजूद है, लेकिन करार की नींद नहीं, मुसल्ले का ज़ौक़ नहीं। मैं अक्सर कहता हूं, कम सोना ही बीमारी नहीं, ज्यादा सोना भी बीमारी है। कम खाना ही तकलीफ का बायस नहीं, ज्यादा खाना भी बड़ी आजमाइश का बायस। और मेरे भाई, इकबाल जैसे लोग रो पड़े, कहने लगे बेवकूफ होना ही मसला नहीं, ज्यादा चालाक होना भी बड़ा ही मसला है। रो के कहने लगे अकल की गुत्थियां सुलझा चुका हूं, खिरद की गुत्थियां सुलझा चुका हूं, यार अब मुझे साहिबे जुनू कर दे, या अल्लाह मुझे कोई ज़ौक़ भी दे दे, कोई मेरे अंदर दर्द भी पैदा कर दे, कोई मुझे मोहब्बत भी दे दे। अकल ही अकल रह गई। मेरे भाई, बाशऊर, हलीमी, बुर्दबारी, ठहराओ, मिजाजों के अंदर करार। जल्दी है हमारे बच्चों को, जल्दी है इन्हें आगे बढ़ने की। ये चोर दरवाजे ढूंढते हैं, ये अभी पूरी तरह बोलना नहीं आता तो ये अपने पेज बनाना चाहते हैं, ये अपने चैनल कायम करना चाहते हैं। हर बंदा है जो कहता है मेरी सुन के जियो, मेरी मर्जी के मुताबिक अपने मामलात को तरतीब दो, मैं जिस तरह कहता हूं वो बहुत ज्यादा हम है। थोड़ा सा गौर करें, थोड़ा सा जिंदगी के अंदर अपनी फहम से काम लें, थोड़ी फिरासत आगे की तरफ लेके जाएं। मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिससे अल्लाह भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ अता फरमा देता है, उसे समझ अता करता है अल्लाह ताला दीन की। हजरत सैयदना अहमद बिन अबी आसम अंताकी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर तू देखना चाहे ना कि तू अक्लमंद है कि नहीं, तो फरमाते हैं फिर भी मैं तुम्हें एक नुस्खा देता हूं। वो क्या? फरमाने लगे अगर तू जी शऊर है ना, फिर तू रब की नेमतों को पहचान लेगा और फिर तेरा ज्यादा वक्त शुक्र पे गुजरेगा, शिकवे पे नहीं गुजरेगा। ये ज्यादा लोग बेचैन क्यों हैं? मैं रात दोस्तों को कह रहा था, ज्यादा लोग इसलिए बेचैन हैं कि जिंदगी शिकवों से भरी हुई है, ख्वाहिशात से भरी हुई है, कुछ ना कुछ रोज नया चाहिए, उसने बेचैन कर दिया है। और अगर जिंदगी शुक्र वाली हो ना, शुक्र वाला बंदा अपने आप को खुश नसीब समझने लग जाता है। वो कहता है ये नेमत भी है अल्लाह का शुक्र है, ये नेमत भी है अल्लाह का शुक्र है, ये नेमत भी है अल्लाह का शुक्र है। तो शुक्र वाला बंदा अपने आप को खुश नसीब समझने लगता है, उसके दिल में राहत पैदा होने लग जाती है, उसे तसल्ली होने लग जाती है, वो करार में आने लग जाता है। और जो ख्वाहिशात, बिखरी हुई ख्वाहिशात, बिखरे हुए जज्बात, ये भी चाहिए, वो रह गया, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, हमें हर चीज़ मनपसंद चाहिए, बंदा परेशान हो जाता है।